नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर फारूक साहब ने जाने से पहले 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान को फारिग कर दिया है। नोटिफिकेशन अब से कुछ देर पहले जारी हुआ है, ये आपको बताएंगे। आलमी ज़मीन गर्म हो रही है इमरान खान साहब को लेकर, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात को लेकर अमेरिका से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है कुछ देर पहले, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन इस्लामाबाद के अंदर आने वाले जो जज हैं, नए 3 इम्पोर्टेड जज साहिबान, उनके हवाले से बिल्कुल भी अच्छी खबरें नहीं हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। इसके ऊपर भी बात करेंगे। पहले जरा बात करते हैं, रात को एक प्रोग्राम में हामिद खान साहब ने आज खामोशी तोड़ी है। और वैसे जब से याहिया अफरीदी साहब आए, हामिद खान साहब कुछ ना कुछ कहते रहते हैं, लेकिन पहली बार हामिद खान साहब ने इतना सख्त लफ्ज इस्तेमाल किया। वो ये कहते हैं कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब जो हैं, ये जूनियर होते हुए चीफ जस्टिस बने और ये एक डील के तहत ऊपर आए और इनको जो इशारा मिलेगा ये वो करेंगे, चूंकि ये इसलिए ये डील के तहत ऊपर आए। अब ये मॉरली जो है वो कंप्रोमाइज हैं, इनकी कोई सिस्टम के अंदर अपनी जाती हैसियत नहीं है। ये एक बहुत खौफनाक बात चल पड़ी है। बहुत सारे वकला डायरेक्ट अटैक कर रहे हैं। अब जजेस को पता है कि वकला को भी पता है कि हम किस तरह से आए हुए हैं, वकला को पता है कि जजेस किस तरह से आए हुए हैं, और ये दोनों एक दूसरे से नजरें नहीं मिला पाएंगे। अब ये सिलसिला शुरू हो गया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी, और यही सिलसिला अब शुरू हुआ है जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक बहुत बड़ा अपसेट हुआ है, बल्कि बहुत सारी खबरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। एक खबर तो ये है कि आज पहली दफा एक जज साहब ने जो बड़ी ग्रेस दिखाई है इमरान खान साहब के केस को लेकर, उन्होंने वो केस वापस भेजा है। केस था इमरान खान साहब के ऊपर, और वो केस हैरान कुन तौर पर जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया तो उसको आमिर फारूक साहब ने उन्हीं जज साहब के सामने लगा दिया जो बतौर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज उस केस को सुन चुके थे। आजम खान साहब की मैं बात कर रहा हूँ। इमरान खान साहब का केस आमिर फारूक साहब ने 10वें और 9वें नंबर के जजेस के सामने लगा दिए। एक अमीन मिन्हाज साहब के सामने लगाया और एक आजम खान साहब के सामने लगाया। आजम खान साहब ने तो ग्रेस दिखा दी, उन्होंने कहा भाई मैं ये केस सुन चुका हुआ हूँ, लेकिन अमीन मिन्हाज साहब कहते हैं कि नहीं, मैं ही सुनूंगा, जो भी हो जाए मैं पीछे नहीं हटूंगा। उन्होंने आज आजम खान साहब ने कहा कि मैं ये केस सुन चुका हूँ और मुनासिब यही है कि कोई और बेंच इस केस पर समाअत करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आजम खान साहब ने अपील की फाइल वापस भिजवाते हुए तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है, और एतराज था इमरान खान साहब के वकला का उनके ऊपर। बहुत अच्छा होता कि आजम खान साहब पहले दिन ही इनकार कर देते। जब उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर लाया था और उनके सामने पहला केस ये लगा था, वो ये कह देते पहले दिन कि ये केस मैं नहीं सुन सकता। वो वकला के एतराज का भी जो है वो इंतजार ना करते तो बहुत अच्छा होता, बड़ी ग्रेस नजर आती। लेकिन चलें, फिर भी अच्छा है, अमीन मिन्हाज साहब की निस्बत उन्होंने कह दिया कि मैं ये केस नहीं सुनना चाहता। ये एक नई बात है, ये एक बड़ा रिलीफ है तहरीक इंसाफ के लिए। क्या अब ये केस बाबर सत्तार साहब को शिफ्ट होगा, मियां गुल हसन औरंगजेब साहब की अदालत में जाएगा, इवन सिमर रिफत इम्तियाज साहब की अदालत में जाएगा? तो नहीं, ऐसा नहीं है। ये केस कहाँ जाएगा? ये केस या चीफ जस्टिस साहब जो अभी बन रहे हैं वो अपनी अदालत में लगाएंगे, या फिर ये केस जाएगा जो 10वें 11वें नंबर के जजेस हैं उनके पास जाएगा डेफिनेटली। तो कम से कम बाबर सत्तार साहब के पास तो ये केस नहीं जाएगा, मियां गुल हसन औरंगजेब साहब के पास भी ये केस नहीं जाएगा, चूंकि अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी तकरीबन क्या कंप्लीटली फतह कर लिया गया। दूसरी तरफ जी आज आमिर फारूक साहब की अदालत में बहुत कम केसेस अब लगना शुरू कर दिए गए। ये क्या वजह है? सबके सामने वजह यह है कि आमिर फारूक साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट लेके जाना मकसूद है, और आज उनकी अदालत में सिंगल बेंच में सिर्फ एक केस और डिवीजन बेंच में 3 केसेस जो है वो उनकी समाअत के लिए मुकर्रर हुए हैं। लेकिन आमिर फारूक साहब ने जाने से पहले एक और कमाल कर दिया। आमिर फारूक साहब की अदालत से अब से कुछ देर पहले एक नोटिफिकेशन आया, और ये बड़ा हैरानकुन और बहुत अफसोसनाक भी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, जैसे सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी एक जजेस की एडमिनिस्ट्रेशन की कमेटी होती है इंतजामी मामलात को जो देखती है, इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी ये कमेटी है। और इस कमेटी से मैं इससे पहले जो सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं, जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आमिर फारूक साहब थे, मियां गुल हसन औरंगजेब साहब थे, और मोहसिन अख्तर कियानी साहब थे, ये उस कमेटी का हिस्सा होते हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इंतजामी मामलात को देखती है। और ये बहुत अरसे से ये रवायत चल रही है, और इसमें जो सीनियर मोस्ट 3 जजेस होते हैं वो इस कमेटी का हिस्सा होते हैं। लेकिन अब हैरान कुन तौर पर
جو اب نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اس میں جی محسن اختر کیانی صاحب کو بھی آؤٹ کر دیا ہے اور میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کو بھی آؤٹ کر دیا ہے عامر فاروق صاحب نے جاتے جاتے. اور اب عامر فاروق صاحب ہیں اس کمیٹی کا حصہ, اور اب اس میں سرفراز ڈوگر صاحب ہیں, اور اب اس میں سومرو صاحب ہیں. یعنی اس میں اب وہ ججز جو 9ویں 10ویں 11ویں نمبر کے ججز ہیں ان کو اٹھا کر کمیٹی کا حصہ بنا دیا ہے, سینئر موسٹ ججز کو ختم کر دیا, فارغ کر دیا. یعنی اب ڈوگر صاحب ہیں, اب اس کے بعد عامر فاروق ظاہر چلے جائیں گے, پھر پیچھے ڈوگر صاحب ہوں گے, پھر سرفراز صاحب ہوں گے, سومرو صاحب ہوں گے, اور پھر ممکن ہے کوئی ہو جائے, امین مناز صاحب کو بھی شامل کر دیا جائے. تو کوئی کسر نہیں چھوڑی جا رہی, کسی حوالے سے کوئی کسر نہیں چھوڑی جا رہی کہ جس طرح سے مینج نہ کیا جائے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو, اور زج کر کے رکھا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو سینئر ججز ہیں ان کو. لیکن دوسری طرف ان کے لیے کورٹ چلانا مجھے لگتا ہے بہت مشکل ہوگا. یہ جو نئے چیف صاحب ہیں جب یہ آ جائیں گے اپنے عہدے کے اوپر تو ان کے لیے یہ کورٹ چلانا اتنا آسان نہیں ہوگا جو لوگوں نے سمجھ رکھا ہے. اسلام آباد بار احتجاج کے اوپر ہے, اور آج گو کہ بہت سارے کیسز جو ہے وہ نارمل ان کی سماعت ہوئی ہے, لیکن ججز سرپرائز دیں گے, ججز اس کے اوپر خاموش نہیں رہیں گے. اب ذرا جاتے ہیں جی عالمی خبروں پہ. ایک یورپی یونین کے حوالے سے خبر آ رہی ہے, بہت عرصے سے پاکستان جو جی ایس پی پلس سٹیٹس انجوائے کر رہا ہے, جس میں بہت ساری عالمی منڈیوں تک رسائی ہے, بہت کم ٹیکس ہے, اس کے اوپر اب دوبارہ سے جو خبر آئی ہے کہ یورپی یونین جو ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان کو جو جی ایس پی پلس سٹیٹس دیا گیا ہے اس کو اب ریویو کرنا ہے, انہوں نے دوبارہ سے دیکھنا ہے. کیونکہ پچھلے عرصے میں یہ خبر بھی آئی تھی اسلام آباد میں, جو کچھ لوگ آئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ کچھ شرائط لگائی تھی, اگر پاکستان نے جی ایس پی پلس سٹیٹس کو انجوائے کرنا ہے یا اس سے فائدہ اٹھانا ہے تو پاکستان کے لیے پھر لازم ہوگا کہ انہوں نے 3 چیزیں سامنے رکھی تھی. ایک, انہوں نے پیکا آرڈیننس کے اوپر تشویش کا اظہار کیا, پھر انہوں نے پاکستان کے اندر جو انٹرنیٹ کی فریڈم ہے اس کے اوپر بھی, اور پھر ایک ملٹری کورٹس کا جو فیصلہ آیا تھا, میرے خیال میں یہ ٹریگر وہاں سے ہوا تھا کہ انہوں نے کہا کہ یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. پاکستان نے کچھ معاہدات کے اوپر دستخط کیے ہوئے ہیں, پاکستان کچھ معاہدات کا سگنیٹری ہے, تو لہٰذا پاکستان کو چاہیے کہ ان تمام معاہدات کا پاس رکھے, اور اگر آپ نے جی ایس پی پلس سٹیٹس کو انجوائے کرنا ہے تو آپ کے اوپر پھر یہ لازم ہے کہ آپ ان بائنڈنگز کو لے کر آگے چلیں گے. لیکن اب انہوں نے جو پاکستان کو یہ سٹیٹس دیا ہوا تھا 2027 تک ٹریڈ کا, اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کو ریوزٹ کیا جائے, ریویو کیا جائے. یہ ایک بہت بڑی اپسیٹ ہو سکتی ہے. دوسری طرف جو امریکہ کے ایک صحافی ہیں ڈیرن بیٹی, یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں ان کو ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بڑے امپورٹنٹ عہدے کے اوپر جو ہے وہ بٹھا دیا ہے, ڈپٹی خارجہ سیکرٹری کے طور پر اب یہ کام کریں گے. یہ وہ صحافی ہیں جو بڑے سخت ناقد رہے ہیں رجیم چینج آپریشن کے. انہوں نے عمران خان صاحب کا ایک بہت لمبا چوڑا تقریباً 41 منٹ کا ایک انٹرویو بھی کیا تھا, اور اب جب انہوں نے بات کی ہے تو انہوں نے بڑی کھل کے بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ جو کچھ ہوا ہے جو بائیڈن کے دور میں, جس طرح سے عمران خان کو آؤٹ کیا گیا, عمران خان کے خلاف رجیم چینج آپریشن کیا گیا, اس وقت کی وہاں کی گورنمنٹ نے یہاں پہ طاقتور حلقوں کے ساتھ مل کے اس کے اوپر انہوں نے بڑی سخت تنقید کی ہے. یہ ایک اور اضافہ ہے عمران خان کے حق میں. اس سے پہلے جو ولسن وہ بھی ٹویٹ کر چکے, آج بھی انہوں نے ٹویٹ کیا. اس کے بعد رچرڈ گرینل تو ہیں ہی اپنی جگہ. اور اب دوسری طرف تحریک انصاف نے ایک اور فیصلہ کیا ہے, اس میں زلفی بخاری صاحب ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہمیں اپنی مدد آپ کرنی ہے, ہمیں خود میدان کے اندر اترنا ہے. اور انہوں نے کہا کہ جب بہت زیادہ جبر ہو جاتا ہے تو پھر ایک سٹیج ایسا بھی آتا ہے درمیان میں کہ جب انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ خود انوالو ہو جاتی ہے, اس کو خود انوالو ہونا پڑتا ہے, چونکہ بہت سارے ہیومن رائٹس کی جو ایسی خلاف ورزیاں ہیں وہ پھر اس میں انٹرنیشنل کمیونٹی کی اپنی ذمہ داری بن جاتی ہے. تو اب لگتا ہی ہے کہ تحریک انصاف بھی بڑے فرنٹ فٹ پر ایگریسولی کھیلنے جا رہی ہے, اور پی ٹی آئی اس وقت پوری دنیا میں شہباز گل جیسے آگے جا رہے مختلف ممالک کے اندر, وہاں پہ جلسے ہو رہے ہیں, کمپین شروع ہو گئی ہے, اس کا امپیکٹ آ رہا ہے. وہ جگہ جگہ اعلان کر رہے ہیں جا کر کے پیسے پاکستان نہ بھیجیں, سول نافرمانی کی تحریک جو ہے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. تو یہ دن بدن یہ چیزیں پھیلتی جا رہی ہیں. اجازت دیجیے.